बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ नया साल शुरू होने के लिए एक खास अमल, खास वजीफा जिक्र करूंगी। तो मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, आपने नए साल का आगाज यानी कि बुध वाले दिन आपने चांद देखकर इस अमल को, इस वजीफे को करना है, जो आज की इस वीडियो में आपके साथ अल्लाह ताला के खूबसूरत सिफाती नाम या वदूदू का खास जिक्र आपके साथ शेयर करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान को पैदा फरमाया। इसी दिन साल के 12 महीने मुकर्रर फरमाए। अल्लाह करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नजदीक 12 हैं। अल्लाह की किताब में जब से उसने जमीन और आसमान को बनाया और इनमें 4 महीने हुर्मत के हैं, और यही वो सीधा दीन है कि जिस पर हमें जुल्म नहीं करना चाहिए। और मुशरिक अगर हमसे लड़ते हैं, झगड़ते हैं, तो उनके साथ लड़ाई झगड़ा करो जैसा कि वो करते हैं। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस मुबारक महीने में एक खास दिन है जो कि यौम अशूरा का दिन है, जो कि इमाम हुसैन की शहादत का दिन है। इस दिन की बड़ी फजीलतें हैं और बरकत हैं। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस दिन में न सिर्फ इमाम हुसैन की शहादत हुई, बल्कि इस दिन में और भी बहुत से वाकयात रूनमा हुए, जिनमें से पहला ये कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम, इसी दिन इन्हें पैदा किया गया, इसी दिन इन्हें जन्नत में दाखिल किया गया, इसी दिन अर्श की कुर्सी, जमीन, आसमान, सूरज, चांद, सितारे पैदा किए गए। इसी दिन हजरत इब्राहिम पैदा हुए। इसी दिन हजरत मूसा और आपकी उम्मत को निजात मिली और फिरौन अपनी कौम समेत गर्क हो गया। इसी दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा किए गए। इसी दिन इन्हें आसमानों की तरफ उठाया गया। इसी दिन हजरत अदरीस को मुकामे बुलंद की तरफ उठाया गया। इसी दिन हजरत नूह की कश्ती को कोहे जोदी पर ठहरी। इसी दिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से निकले। इसी दिन हजरत याकूब की बिनाई लौटाई गई। इसी दिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम गहरे कुएं से निकले। इसी दिन हजरत अयूब कई तकालीफ से रफा किया गया। इसी दिन आसमान से जमीन पर सबसे पहली बारिश हुई। इसी दिन का रोजा उम्मतों में मशहूर था, यहाँ तक कि ये भी कहा गया कि इस दिन का रोजा माह रमजान से पहले फर्ज था, फिर मसनू कर दिया गया। और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत से पहले इस दिन का रोजा रखा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए और आपने इस दिन की जुस्तजू की ताकीद फरमाई, और आपने हजरत उमर से फरमाया कि अगर मैं आइंदा साल तक जिंदा रहा तो आइंदा 9वीं और 10वीं का रोजा रखूंगा। मगर इसी साल आप वसाल फरमा गए और 10वीं के अलावा रोजा ना रखा। मगर आपने इस दिन यानी कि 9वीं और 10वीं और 11वीं मुहर्रम के दिनों में रोजा रखने को पसंद फरमाया। मेरी बहनों और भाइयों, अशूरा के दिन की और भी बड़ी फजीलतें हैं, बड़ी ही बरकत हैं। लेकिन आज की वीडियो में आपके साथ जो खास अमल, खास वजीफा जिक्र करने वाली हूँ, वो अल्लाह के बड़े ही खूबसूरत जलीलुल कदर नाम या वदूदू का है। क्योंकि हमने नए साल का आगाज करना है, तो उस नए साल का आगाज अल्लाह के नामों के साथ किया जाए, अल्लाह को पुकार कर किया जाए, अल्लाह के इस नाम को पढ़कर मोहब्बत बांटी जाए। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला के ये अस्माए हुस्ना में से एक नाम है या वदूदू, जिसके मायने बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला। और आप अपने नए साल का आगाज करने वाले हैं, तो अपने नए साल का आगाज करने के लिए आप इस नाम का इस्तेमाल करें, इस नाम का विर्द करें, इस नाम का जिक्र करें और अल्लाह की जात से अपने लिए दुआएं मांगे, अपने प्यारों के लिए दुआएं मांगे। जब आप दूसरों के लिए दुआ मांगेंगे तो आपकी हर दुआ भी कबूल होगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, इस नाम के पढ़ने के जो आपको बुध वाले दिन चांद देख कर पढ़ने के जो बड़े फायदे हासिल होंगे, वो आपके साथ जिक्र करूंगी। लेकिन उससे पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। तो मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला के इस नाम
یا ودودو کو پڑھنے کا جو آپ کو سب سے بڑا فائدہ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اگر آپ سال کے آغاز میں اس نام کا ورد کریں گے تو آپ لوگوں میں محبت اور الفت کو اجاگر کریں گے، لوگوں کے درمیان محبت قائم ہوگی، اور آپ جس کے ساتھ بات کریں گے اللہ کی ذات اس کے اور آپ کے ساتھ تعلقات کو اچھا کر دے گا۔ اگر آپ اپنے دشمن کے سامنے بھی یہ نام پڑھ کر جائیں گے تو آپ کے درمیان جو لڑائی جھگڑا ہے، جو دشمنی ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اس نام کی برکت سے اللہ کی ذات آپ کے دل میں محبت ڈال دے گا۔ اس نام کی برکت سے اگر کوئی شخص کسی آفت یا مصیبت میں گرفتار ہے تو اس نام کی برکت سے انشاءاللہ اس کی مصیبت، اس کی پریشانی سے اسے نجات مل جائے گی۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس نام یا ودودو کو پڑھنے کی اور بھی بڑے فائدے ہیں، بڑی ہی برکات ہیں۔ اگر ہم اللہ کی رحمت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی رضا کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اللہ کے اس نام کو پڑھ کر اللہ کی ذات سے دعا مانگے، کیونکہ جب کوئی یہ نام اللہ کا پڑھتا ہے تو اللہ کی ذات اس کے دل میں محبت، اس کے دل میں شفقت کو ڈال دیتا ہے، تو اس طرح وہ جب بھی جس سے بھی ملتا ہے وہ اس سے محبت کرتا ہے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کی برکت سے گھر کے تمام لوگوں کے درمیان، ان کے بہن بھائی، ماں باپ، سب کے درمیان ایک ایسا محبت کا رشتہ قائم ہوگا کہ گھر کے تمام معاملات درست ہو جائیں گے، تمام مسائل ختم ہو جائیں گے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائی، اس کے علاوہ بھی اگر آپ کسی مسئلے میں دوچار ہیں تو اس کے لیے بھی آپ اللہ کے اس نام یا ودودو کا خاص ذکر، خاص عمل کریں جو آپ کے ساتھ ذکر کرنے جا رہی ہوں، نہایت ہی غور و فکر سے ملاحظہ فرما لیں۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ نے بدھ والے دن جب نماز مغرب کا وقت ہوگا تو محرم الحرام کا چاند نظر آئے گا، یعنی کہ بدھ کا دن گزر جائے گا اور اس دن آپ محرم الحرام کا چاند دیکھ کر اس عمل کو کریں گے۔ اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے اپنے پاس اپنے استطاعت کے مطابق آپ نے کچھ پیسے نکال لینے ہیں جو آپ نے صدقہ خیرات کرنے ہیں، کیونکہ سال کا آغاز کرنے والے ہیں تو سال کا آغاز کرنے سے پہلے کچھ صدقہ خیرات دے دیں تاکہ ہمارا آنے والا نیا سال خوشیوں بھرا ہو۔ پھر آپ نے وہ پیسے اپنے پاس رکھ لینے ہیں۔ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اسی جگہ جائیں نماز پر بیٹھ کر آپ نے اللہ تعالیٰ کے اس نام یا ودودو کو 500 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا ودودو، یا ودودو، یا ودودو، اس نام کو آپ نے صرف اور صرف 500 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول میں اور آخر میں آپ نے درود ابراہیم کو لازم پڑھنا ہے۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، جب یہ عمل، یہ وظیفہ کر لیں تو اللہ کی ذات سے خصوصی دعا مانگے، پریشانیوں سے نکلنے کے لیے دعا مانگی، مصیبتوں سے نکلنے کے لیے دعا مانگی، اپنی جائز دعاؤں کو قبول کروانے کے لیے اللہ سے دعا مانگی، اس نئے سال کے لیے دعا مانگے کہ ہمارے لیے یہ نیا سال خیر و برکت کا ہو، یہ چاند ہمارے لیے خیر و برکت کا باعث بنے اور یہ سال ہمارے لیے خوشیوں کا گہوارہ بن جائے۔ اس طرح آپ اللہ کی ذات سے اپنے الفاظ میں دعا مانگی تو اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو چاند دیکھ کر آپ خود بھی کریں اور اپنے عزیزوں، قریب اور اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اس کے علاوہ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو محرم الحرام کی پہلی رات، دوسری رات اور تیسری رات، ان کے ان 3 راتوں میں پوری رات آپ کے پاس ہے، پوری رات میں آپ جب بھی چاہیں آپ یہ عمل، یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ 3 راتوں کا بالخصوص خاص عمل ہے۔ آپ 1، 2 اور 3 محرم الحرام کے دن، یعنی کہ بدھ، جمعرات اور جمعہ کے دن اس عمل کو کریں، اس وظیفے کو کریں اور اللہ سے دعائیں مانگیں۔ انشاءاللہ آپ کی ہر دعا اللہ کی ذات اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔